हुकूमत ने अवाम पर पेट्रोल बम गिरा दिया, कीमत में 19 रुपये 95 पैसे का बड़ा इजाफा कर दिया गया। वज़ीर ख़ज़ाने साक डार की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा हाई स्पीड डीजल 19 रुपये 90 पैसे महंगा किया गया है, जिसके बाद नई कीमत 273 रुपये हो गई। उन्होंने कहा कि पेट्रोल की कीमत में 19 रुपये 95 पैसे का इजाफा किया, जिसके बाद पेट्रोल की नई कीमत 272 रुपये 95 पैसे हो चुकी है। फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ दरख्वास्तों पर समाअत सुप्रीम कोर्ट में आज फिर होगी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमरता बंदियाल की सरबराही में 6 रुकनी लार्जर बेंच समाअत करेगा। जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी और जस्टिस आयशा मलिक बेंच का हिस्सा होंगे। चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी के 10 साल मुकम्मल होने पर कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में तकरीब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और चीन के नायब वज़ीर आज़म लकीम की शिरकत। तकरीब से खिताब में शहबाज शरीफ का कहना था कि सीपैक के तहत पाकिस्तान में $25 अरब से ज़ायद की सरमायाकारी हुई। अब सीपैक का दूसरा मरहला शुरू हो रहा है। उन्होंने कहा कि स्पेशल इकोनॉमिक जोन बनेंगे, खुशहाली का नया दौर अब आएगा। चीन के नायब वज़ीर आज़म ही लीफेनिंग ने कहा कि पाक चीन दोस्ती हमालियत से बुलंद और समंदरों से गहरी है। दोनों मुल्कों के दरमियान तारीखी दोस्ताना ताल्लुकात हैं। कहा कि सीपैक की 10 साल तकरीब में शिरकत करके खुशी हुई। ये बेल्ट एंड रोड मंसूबे का इफ्तिताह है। सीपैक चीन और पाकिस्तान के नए दौर का आगाज है। सीपैक ने दोनों मुल्कों के बाहमी मफाद को नई जला बख्शी है। सेनेट के बाद कौमी असम्बली ने भी पाकिस्तान आर्मी एक्ट तरमीमी बिल 2023 की कसरत राय से मंजूरी दे दी। वज़ीर कानून आज़म अज़ीज़ दावत ने बिल कौमी असम्बली में पेश किया। आर्मी एक्ट तरमीमी बिल 2023 मंजूर होने के बाद मुल्क की सलामती और मफाद में हासिल मालूमात के गैर मजाज इंकशाफ पर सजा होगी। मुतल्लिका शख्स को 5 साल तक कैद की सजा दी जाएगी। बिल के मुताबिक पाकिस्तान और अफवाज के खिलाफ किसी किस्म के इंकशाफ पर भी कार्रवाई होगी। हुकूमती इत्तेहाद में शामिल छोटी जमातों से निगरान वज़ीर आज़म के लिए 2 रोज में नाम तलब कर लिए गए। निगरान सैनिक की तश्कील के लिए हुकूमती इत्तेहादियों का स्पीकर चैम्बर में मुशावरती इजलास, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, नून लीग, जमहूरी वतन पार्टी, बलोचिस्तान अवाम पार्टी और काफ लीग के रहनुमाओं ने शिरकत की। ज़राए ने बताया कि इजलास में असम्बली तहलील और निगरान सैनिक की तश्कील पर मुशावरत होगी। शहबाज शरीफ की मौलाना फजल रहमान के घर आमद, जमीयत उलमा इस्लाम से इजहार अफसोस। शहबाज शरीफ ने कहा कि इस वाक़े पर पूरी कौम अश्कबार है। जमीयत वर्कर्स कन्वेंशन पर हमला पाकिस्तान की जमहूरियत पर हमला है। उन्होंने दुआ की कि अल्लाह ताला शोहदा के दर्जात बुलंद करे और सोगवारान को सब्र जमील अता फरमाए। इस मौका पर वफाकी वज़ीर बिलावल भुट्टो ज़रदारी, साक डार, मौलाना असद महमूद, करम दस्तगीर और मुराद अली शाह भी हमरा थे। तुर्की के नायब सदर सादत यल्माज आला सतह वफ़द के साथ आज कराची पहुंचेंगे। तुर्क नायब सदर की आमद से काबिल कराची एयरपोर्ट पर सिक्योरिटी के ख़ुसूसी इंतजाम किए गए। ज़राए के मुताबिक तुर्की के नायब सदर सादत यल्माज के दौरा पाकिस्तान का मकसद पाक तुर्क बहरे के दरमियान दफाई प्रोजेक्ट का इफ्तिताह करना है। वो कराची शिपयार्ड में पाक बहरे की जानिब से मुनक्किदा तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी होंगे। सुबह सिंध में बच्चों की मौतें हुई खत्म। कराची और हैदराबाद में मौसम गर्मा की तातीलात खत्म हो चुकी, जिसके बाद निजी और सरकारी स्कूल खुल गए। कराची और हैदराबाद के स्कूल में आज से तदरीस के अमल का आगाज होगा।
دوسری جانب پبلشرز اور سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ میں تنازع کے باعث کراچی کی مارکیٹس میں 10 کتابیں دستیاب نہیں۔ سندھ کے ضلع دادو کے مختلف علاقوں میں تیز بارش کے بعد گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ دادو، میہڑ، خیرپور، ناتن شاہ اور جوہی سمیت مختلف علاقوں میں بادل برسنے کے باعث موسم خوشگوار ہو گیا۔ تفریحی مقام گورک ہل اسٹیشن پر تیز بارش کی وجہ سے درجہ حرارت 10 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر گیا۔ اور رمامہ میں 2 سپر مون ہوں گے۔ پہلا نظارہ آج اور دوسرا 31 اگست کو ہوگا۔ ماہر فلکیات ڈاکٹر جاوید اقبال کا کہنا تھا کہ آج چاند زمین کے انتہائی قریب اور معمولی سے 14% بڑا جبکہ 30% زیادہ روشن نظر آئے گا۔ ایک ماہ میں دوبارہ فل مون کو بلو مون کا نام دیا جاتا ہے۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کوہ نور نیوز اور میں ہوں حسین حیدر۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بریٹن کا باقاعدہ آغاز اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ بریٹن کا آغاز کرے اور سب سے پہلے آپ کو خبر دیں کہ حکومت نے عوام پر پیٹرول بم گرا دیا، قیمت میں 19.95 کا بڑا اضافہ۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کا اعلان کیا۔ وزیر خزانہ کے مطابق ہائی سپیڈ ڈیزل 19.90 مہنگا کیا گیا، جس کے بعد نئی قیمت 273.40 ہو گئی۔ انہوں نے کہا کہ پیٹرول کی قیمت میں 19.95 کا اضافہ کیا ہے، جس کے بعد پیٹرول کی نئی قیمت 272.95 فی لیٹر ہو گئی ہے۔ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ فوری طور پر نافذ العمل ہوگا۔ آپ کو اپڈیٹ کریں اس حوالے سے کہ حکومت نے عوام پر ایک اور پیٹرول بم گرا دیا، قیمت میں 19.95 کا بڑا اضافہ۔ وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کا اعلان کر دیا۔ وزیر خزانہ کے مطابق ہائی سپیڈ ڈیزل 19.50 مہنگا کیا گیا، جس کے بعد نئی قیمت 273، جبکہ پیٹرول کی قیمت 19 روپے کے اضافے کے بعد 272 روپے ہو چکی ہے۔ توشہ خانہ فوجداری کیس کی سماعت میں چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کے پیش نہ ہونے پر وقفہ کر دیا گیا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں ایڈیشنل سیشن جج ہمایوں دلاور نے توشہ خانہ فوجداری کیس کی سماعت کی۔ چیئرمین پی ٹی آئی مقررہ وقت 9 بجے عدالت پیش نہیں ہوئے۔ معاون وکیل نے استدعا کی ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے نیب کورٹ میں پیش ہونا ہے، کچھ وقت دیا جائے۔ عدالت نے سماعت میں 12:30 بجے تک کا وقفہ کر دیا۔ عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی کو آج 342واں بیان طلب بند کرانے کے لیے طلب کر رکھا تھا۔ حکومت کی جانب سے ایک دفعہ پھر عوام پر پیٹرول بم گرایا گیا۔ وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کا بڑا اعلان کر دیا۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے تیمور یوسف زئی کی اس رپورٹ میں۔
جی ابھی تھوڑی ہی دیر پہلے وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی جو ہے میڈیا ٹاک ہوئی، اس میں انہوں نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کا اعلان کیا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی وجہ انہوں نے یہ بتائی کہ پچھلے 15 دنوں میں انٹرنیشنل مارکیٹس میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، جس کی وجہ سے ہمیں یہ اقدام اٹھانا پڑا۔ دوسری جانب انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم IMF پروگرام میں ہیں، ہمیں جو ہے یہ تلخ قدم جو ہے اٹھانا پڑ رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس حوالے سے اوگرا کے ساتھ ہماری مشاورت ہوئی، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں جو ہم نے اضافہ کیا، اس حوالے سے وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ بھی ہماری مشاورت ہوئی۔ پیٹرول کی نئی قیمت جو ہے وہ 272 روپے ہے، اور جو اضافہ ہوا ہے اس میں وہ 19 روپے اور 95 پیسے ہیں۔ دوسری جانب ہائی سپیڈ ڈیزل میں بھی 19 روپے 90 پیسے اضافہ ہوا، اور ابھی اس کی جو نئی قیمت ہے وہ 273 روپے اور 40 پیسے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں جو اضافہ ہے اس کا اطلاق فوری طور پر ہوگا۔ کل رات کو 12 بجے کے بعد جو ہے نئی قیمتوں کا اطلاق ہوا ہے۔ جی توشہ خانہ فوجداری کیس کی سماعت میں چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کے پیش نہ ہونے پر وقفہ کر دیا گیا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں ایڈیشنل سیشن جج ہمایوں دلاور نے توشہ خانہ فوجداری کیس کی سماعت کی۔ چیئرمین PTI مقررہ وقت 9 بجے عدالت پیش نہیں ہوئے۔ معاون وکیل نے استدعا کی ہے کہ چیئرمین PTI نے نیب کورٹ میں پیش ہونا ہے، کچھ وقت دیا جائے۔ عدالت نے سماعت میں وقفہ کر دیا۔ عدالت نے چیئرمین PTI کو آج 342 کا کیا قلم بند کرانے کا طلب کر رکھا ہے۔ عدالت نے چیئرمین PTI کو آج آخری مہلت دی ہے۔ وفاقی وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے ڈنمارک کے ہم منصب سے قرآن پاک کی بحرمتی کے واقعات پر گہری تشویش کا اظہار کیا۔ بلاول بھٹو نے بتایا کہ ڈنمارک کے وزیر خارجہ کارلس کے راسموسین نے ان سے ٹیلی فون پر رابطہ کیا ہے، جس کے دوران انہوں نے ڈنمارک اور دیگر یورپی ملکوں میں قرآن پاک کی بحرمتی کے واقعات پر گہری تشویش کا اظہار کیا۔ وزیر خارجہ نے بتایا کہ ڈنمارک نے ان گھناؤنے واقعات کی مذمت کی ہے اور مسلم ممالک سے رابطوں میں ہے۔ انہوں نے بتایا کہ میں نے ڈنمارک کے ہم منصب سے دنیا بھر کے مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچانے والے اسلاموفوبیا پر مبنی واقعات کو بند کرنے پر زور دیا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ میں نے مذاہب کے درمیان ہم آہنگی اور مذہبی برداشت کے فروغ پر بھی زور دیا ہے۔ آپ کو بیٹ کریں اس حوالے سے کہ وفاقی وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے ڈنمارک کے ہم منصب سے قرآن پاک کی حرمتی کے واقعات پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے ٹیلی فون پر رابطے میں، جس کے دوران انہوں نے ڈنمارک اور دیگر یورپی ملکوں میں قرآن پاک کی بحرمتی کے واقعات پر گہری تشویش کا اظہار کیا۔ وزیر خارجہ نے بتایا کہ ڈنمارک نے گھناؤنے واقعات کی مذمت کی ہے اور مسلم ممالک سے رابطوں میں ہے۔ انہوں نے بتایا کہ میں نے ڈنمارک کے ہم منصب سے دنیا بھر کے مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچانے والے اسلاموفوبیا پر مبنی واقعات کو بند کرنے پر بھی زور دیا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ میں نے مذاہب کے درمیان ہم آہنگی اور مذہبی برداشت کے فروغ پر بھی زور دیا ہے۔ جنگ ہو یا ناگہانی آفت، پاک فوج نے عوام کو کبھی مایوس نہیں کیا اور نہ ہی کبھی تنہا چھوڑا۔ عوامی خدمت کی ایسی ہی بے لوث مثال پچھلے سال ملک میں سیلابی صورتحال کے دوران دیکھی گئی۔ 1 اگست 2022 کو لسبیلا کے مقام پر پاک فوج کی جانب سے مشکل میں پھنسے سیلاب متاثرین کی امداد کے لیے ہیلی کاپٹر روانہ کیا گیا۔ ریسکیو مشن کی قیادت لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی کر رہے تھے کہ موسم کی خرابی کے پیش نظر ہیلی کاپٹر حادثے کا شکار ہو گیا۔ المناک حادثے میں لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی، بریگیڈیئر امجد حنیف، بریگیڈیئر محمد خالد، پائلٹ میجر سعید احمد، میجر محمد طلحہ اور نائک مدثر فیاض شہید ہو گئے۔ بریگیڈیئر امجد حنیف میجر جنرل کے عہدے پر ترقی پا چکے تھے۔ دردناک حادثے نے ہر آکش کباڑ کر دی۔ ملک کی فضا کئی دن تک سوگوار رہی۔ کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی شہید انتہائی پروفیشنل آفیسر تھے جو پاک فوج میں اہم ترین عہدوں پر تعینات رہے۔ نومبر 2020 میں انہیں 3 سٹار جنرل کے عہدے پر ترقی دے دی گئی اور دسمبر 2020 میں انہیں کور کمانڈر کوئٹہ تعینات کیا گیا۔
بے شک پاک فوج ملک اور قوم کی خاطر کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کرے گی۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں ٹیلی فون لائن پر موجود ہمارے سینئر تجزیہ نگار اعجاز ٹوگر۔ جی اعجاز صاحب بتائیے گا اس حوالے سے۔ جی حسین، بالکل یہ ایک بڑا ہی افسوسناک واقعہ جو ہے پاکستان کے اندر 1 اگست 2022 کو آیا۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب پاک فوج کی طرف سے لسبیلا میں سیلاب زدگان کی امداد کے لیے ہیلی کاپٹر روانہ کیا گیا تھا۔ تو جو ہیلی کاپٹر روانہ کیا گیا تھا امداد کے لیے، اس ریسکیو مشن کی قیادت جو ہے وہ کور کمانڈر کوئٹہ لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی خود کر رہے تھے۔ جو کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی صاحب تھے، ان کے ساتھ شہید، ان کے ساتھ جو ہے ان کے ہمراہ ٹیم جو ہے بریگیڈیئر امجد حنیف شہید، بریگیڈیئر محمد خالد شہید، پائلٹ میجر سعید احمد شہید، میجر محمد طلحہ شہید اور نائک مدثر فیاض شہید جو ہے وہ ان کے ہمراہ تھے۔ بیسیکلی یہ جو سانحہ ہوا، یہ جو واقعہ ہوا، یہ موسم کے خرابی کے باعث پہاڑی علاقے میں یہ واقعہ پیش آیا، جس کے باعث اس حادثے میں پاک فوج کے 5 افسران جو ہے وہ شہید ہو گئے۔ یہاں پہ میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی شہید جو ہیں وہ انتہائی پروفیشنل آفیسر تھے اور وہ پاک فوج میں اہم ترین عہدوں پر تعینات رہے۔ نومبر 2020 میں انہیں 3 اسٹار جنرل کے عہدے پر ترقی بھی دی گئی تھی، جس کے بعد دسمبر 2020 میں لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی شہید کو کور کمانڈر کوئٹہ تعینات کیا گیا تھا۔ میں نے جس طرح بتایا کہ اس سے قبل بھی بہت ہی آرمی کے اندر، پاک فوج کے اندر اہم عہدوں پر جنرل صاحب جو ہے وہ تعینات رہے تھے۔ اسی طرح بریگیڈیئر امجد حنیف شہید جو ہے حال ہی میں شہید ہونے سے کچھ عرصہ قبل جو ہے میجر جنرل کے عہدے پر ترقی پا چکے تھے۔ یہ جو ایک دردناک سانحہ، ایک دردناک حادثہ جو ہے پاکستان کے اندر لسبیلا کی پہاڑی ایریا میں پیش آیا، ہر آنکھ اشک بار تھی اس واقعے سے، اس حادثے سے، جبکہ ملک کی فضا کئی دن تک سوگوار رہی۔ تاریخ، اگر میں پاکستان کی تاریخ دہراؤں تو تاریخ پاک فوج کی عوام کے لیے بے لوث خدمات سے بھری پڑی ہے۔ جنگ ہو یا ناگہانی آفت، پاک فوج نے عوام کو کبھی نہ تو تنہا چھوڑا ہے، نہ کبھی مایوس کیا ہے۔ سیلاب ہو یا زلزلہ، پاک فوج نے ہمیشہ اس پاک سرزمین کے لیے لازوال قربانیاں دے کے ثابت کی ہے کہ وہ اپنی دھرتی ماں اور اس پر بسنے والے لوگوں کے ساتھ کس قدر محبت کرتے ہیں۔ ہمیشہ وہ ایک قدم آگے نظر آئے، ہمیشہ انہوں نے پاک عوام کے لیے اور اس پاک سرزمین کے لیے قربانیاں بھی دی، شہادتیں بھی قبول کی۔ اور اس کے علاوہ میں جتنی بات کروں وہ کم ہے۔ اس میں دیکھیں، اللہ کے بعد اگر پاکستان کے لیے، اگر پاکستان وجود میں ہے تو وہ پاک فوج کا اس میں کردار ہے، اللہ رب العزت کے بعد اگر میں بات کروں تو پاک فوج کے علاوہ پاکستان کچھ نہیں ہے۔ تو پاک فوج کے اوپر میں ایسی اگر چیزیں دیکھیں تو تنقید کرنے والوں کو یہ خیال کرنا چاہیے کہ پاک فوج کی صرف سرحدوں پہ نہیں، اندرونی معاملات میں بھی کہاں کہاں ناگہانی آفتوں سے قدرتی آفات آ جائیں، کہاں کہاں ان کی قربانیاں ہیں، لازوال قربانیاں ہیں۔ یہاں اب بات ختم نہیں ہوتی، اب تو پاک فوج جو ہے وہ ہر شعبے میں ایک قدم آگے دکھائی دیتی ہے۔ وہ آئی ٹی ڈپارٹمنٹ کی بات کر لیں تو وہاں پہ پاک فوج جو ہے وہ ان کے نوجوان جو ہیں، ان کے جوان جو ہے آپ کو نظر آئیں گے آئی ٹی ڈپارٹمنٹ میں ایک قدم آگے۔ آپ اس کو چھوڑ دیں حسین، میں اگلی بات بتاؤں آپ کو کہ ابھی شعبہ زراعت میں، کیونکہ ہم سنتے ہیں بچپن سے کہ پاکستان ایک زرعی ملک ہے، تو اس طرح اب شعبہ زراعت میں بھی پاک فوج نے اپنا قدم رکھ لیا ہے۔ اور حب الوطنی کی ہمیشہ جب بھی آپ بات کریں، پاک فوج حب الوطنی اور جو محبت ہے اس میں اپنی مثال آپ ہیں۔ تو اس لیے میں گزارش کروں گا کہ پاک فوج کے اوپر جو تنقید کرنے والے ہیں وہ بالکل تنقید نہ کریں، بلکہ پاک فوج کی لازوال قربانیاں جو ہیں پاکستان کے لیے ان کو دیکھیں کہ انہیں کس طرح سے شہادتیں جو ہے قبول کی اور پاکستان کو آنچ نہیں آنے دی۔ کس طریقے سے پاکستان کی عوام جب مشکلات میں ہوتی ہے وہ کس طریقے سے اپنی جان پہ کھیل کے پانی کے دریاؤں کے اندر، زلزلوں کے اندر، پہاڑی علاقے میں سرحدوں پہ برستی گولیوں کے اندر وہ کوئی دہشت گرد اندرونی ہو یا بیرونی ہو وہاں پہ اپنی شہادتیں قبول کرتے ہیں۔ تو یہ ایک پاک فوج کی محبت کا ایک وہ بولتا ثبوت ہے کہ وہ اپنے عوام کے ساتھ اور اس پاک سرزمین کے ساتھ، اس دھرتی ماں کے ساتھ کس قدر محبت کرتے ہیں۔ جی ہمارے سینئر تجزیہ نگار اعجاز ٹوگر صاحب پاک فوج کی خدمات کو سراہتے ہوئے خوبصورت طریقے سے خراج تحسین پیش کر رہے تھے۔ آپ کا بہت شکریہ۔
बुलेटिन का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको बताएं कि इस्लामाबाद हेल्थ केयर एस्टेब्लिशमेंट के नर्कों में बड़े तजादात, मरीजों को दोनों हाथों से लूटा जाने लगा। इस्लामाबाद हेल्थ केयर रेगुलेटरी अथॉरिटी के मुताबिक मरीजों से इजाफी रकम वसूल की जाने लगी। आपको अपडेट करें इस हवाले से कि इस्लामाबाद हेल्थ केयर एस्टेब्लिशमेंट के नर्कों में बड़े तजादात देखने को मिले हैं। मरीजों को दोनों हाथों से लूटा जाने लगा है। इस्लामाबाद हेल्थ केयर रेगुलेटरी अथॉरिटी के मुताबिक मरीजों से इजाफी रकमें वसूल की जा रही हैं। इस्लामाबाद हेल्थ केयर एस्टेब्लिशमेंट के नरखों में बड़े तजादात, मरीजों को दोनों हाथों से लूटा जाने लगा। इस्लामाबाद हेल्थ केयर रेगुलेटरी अथॉरिटी के मुताबिक मरीजों से इजाफी रकम वसूल की जाने लगी है। इस पर मजीद तफसीलात जान लेते हैं हमारी नुमाइंदा आयशा महमूद से। जी आयशा, क्या तफसीलात हैं, आगाह कीजिएगा। जी, इस्लामाबाद हेल्थ केयर रेगुलेटरी अथॉरिटी ने इस्लामाबाद में हेल्थ केयर इस्टेब्लिशमेंट के इंस्पेक्शन में ये मुशाहिदा किया कि जितने भी HCEs हैं उनमें निर्खों में बड़े तजादात पाए गए हैं और इस हवाले से IHRA को बहुत शिकायत मौसूल हो रही हैं कि HCE में जब मरीजों को दाखिल किया जाता है और फिर जब उनकी फाइनल बिलिंग की जाती है तो उसमें मरीजों को इजाफी चार्जेस बताए जाते हैं। IHRA ने तमाम HCEs से कीमतों की फहरिस्त तलब कर ली है और सख्ती से तमाम HCEs को हिदायत जारी की हैं कि 5 दिन के अंदर अंदर ये तमाम जो चार्जेस की फहरिस्तें हैं ये तमाम HCEs के जो मेन रिसेप्शन काउंटर्स हैं उन पर मौजूद होनी चाहिए और मरीजों और उनके लवाहिकीन को फराहम की जाएं और ये फहरिस्तें ऐसी होनी चाहिए कि मरीजों के लवाहिकीन इसे आसानी से पढ़ने के काबिल हों। मजीद ये कि जितने भी हेल्थ केयर इस्टेब्लिशमेंट्स हैं, सेंटर्स हैं, उनको टैरिफ लिस्ट की एक कॉपी IHRA को अगले 5 दिन के अंदर लाजमी मुहैया करने का हुक्म दिया गया है। जी बहुत शुक्रिया आयशा महमूद, आप अपडेट करें। FIA इंटरपोल पाकिस्तान की कार्रवाई, कत्ल के संगीन मुकदमे में मतलूब मुलजिम को सऊदी अरब के शहर रियाद से गिरफ्तार कर लिया गया। इश्तिहारी मुलजिम जाहिद इकबाल पंजाब पुलिस को मतलूब था। मुलजिम को रियाद से गिरफ्तार करके इस्लामाबाद एयरपोर्ट मुंतकिल कर दिया गया। मुलजिम जाहिद इकबाल के खिलाफ कत्ल की दफात के तहत मुकदमा दर्ज था। FIA इंटरपोल पाकिस्तान ने मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए रेड नोटिस भी जारी किया था। FIA ने इमिग्रेशन मुलजिम को गुजरावाला पुलिस के हवाले कर दिया। तर्जुमान FIA के मुताबिक मुलजिम की हवाले इंटरपोल इस्लामाबाद की इंटरपोल रियाज के साथ करीबी राबता कारी की वजह से मुमकिन हुई है। कराची रेलवे पुलिस ने फर्ज शनासी और दयानतदारी की आला मिसाल कायम कर दी। 5 माह कबल गुम होने वाला बैग मुसाफिर को बाहिफाजत लौटा दिया गया। बैग में 2 कीमती लैपटॉप मौजूद थे, मुसाफिर को बाहिफाजत वापस लौटा दिया। मुसाफिर शुएब ने लैपटॉप लेने के बाद हेल्प डेस्क की दयानतदारी और फर्जशनासी पर तहे दिल से रेलवे पुलिस का शुक्रिया अदा किया। मजीद तफसीलात जानते हैं कराची से नूर अमीन की इस रिपोर्ट में। कराची रेलवे पुलिस ने फर्जशनासी की आला मिसाल कायम कर दी। 5 माह कबल गुम होने वाले बैग जिसमें 2 लैपटॉप मौजूद थे, मुसाफिर को वापस लौटा दिया। कराची के रिहायशी मोहम्मद शुएब रवा साल फरवरी में रहमान बाबा एक्सप्रेस के जरिए कराची से रावलपिंडी सफर के लिए कराची स्टेशन आया था। मुसाफिर जल्दबाजी के बायस अपना बैग और कीमती लैपटॉप कराची कैंट स्टेशन के पार्किंग में भूल गया था। रेलवे पुलिस ने मुसाफिर के कीमती सामान को 5 माह तक अमानत के तौर पर महफूज रखा था। मुसाफिर के लौटने पर कीमती सामान को बाहिफाजत मुसाफिर के हवाले कर दिया। मुसाफिर शुएब ने हेल्प डेस्क की दयानतदारी और फर्जशनासी पर तहे दिल से शुक्रिया अदा किया। कैमरा टीम के साथ नूर अमीन मसूद, कोए नूर, कराची। कसूर में दरिया सतलुज के मकाम पर गंडा सिंह में 2 भारतीय नौजवान सैलाबी पानी में बहकर पाकिस्तान आ गए। दोनों नौजवानों को पाकिस्तान रेंजर्स ने गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार नौजवानों की शनाख्त रतन पाल और अरविंदर सिंह के नाम से हुई है, जो लुधियाना के रिहायशी हैं। दोनों नौजवान हफ्ता को सैलाब पानी में बहकर आए थे। दोनों का हाल रेंजर्स की हिरासत में है।
कसूर में दरिया सतलज के मकाम गंडा सिंह में दो भारतीय नौजवान सैलाबी पानी में बहकर पाकिस्तान आ गए। दोनों नौजवानों को पाकिस्तान रेंजर्स ने गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार नौजवानों की शनाख्त रतनपाल और हरविंदर सिंह के नाम से हुई है, जो लुधियाना के रहायशी हैं। दोनों नौजवान हफ्ते को सैलाबी पानी में बहकर आए थे। दोनों ताहाल रेंजर्स की हिरासत में हैं। इससे कबल भी एक शख्स सैलाबी पानी में बहकर पाकिस्तान आया था, जिसकी ताहाल शनाख्त नहीं हो सकी। अड्डा बोंगा सोलंग के बेहयाल सैलाब मुतासरीन हुकूमती इमदाद के मुंतजिर हैं। सैलाब से मुतासर इलाका मकीन का कहना है कि सैलाबी पानी बस्ती में दाखिल हुए 3 दिन हो चुके, लेकिन इंतजामिया का कोई नुमाइंदा हमारा हाल तक पूछने नहीं आया। मुतासरीन ने वज़ीर आला पंजाब मोहसिन रज़ा नकवी से इमदाद की अपील की है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे शहबाज प्रिंस से। जी शहबाज, बताइएगा। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ बहावल नगर अड्डा बुंगा सोलंग इलाके में, जहाँ पर सैलाब का पानी जो है दाखिल हो चुका है, जो कि दरिया सतलुज बुक्का पतंग के बिल्कुल यानी करीब ये इलाका है। हमारे साथ मौजूद है इलाके मकीन जो सैलाब से मुतासरीन हैं, इनसे हम बात करते हैं। सर, ये जो बंद बांध रखे हैं, ये आपको इंतजामिया में बांध के दिए हैं? इंतजामिया किधर आएगी सर, ये हमने अपनी मदद आप तक ये डाले हैं बंद, ठीक है। और 3 दिन से ये पानी है, हमारे घर गिर चुके हैं, दीवारें गिर चुकी हैं, सब कुछ, हम लावारिस बैठे हैं इधर। ये रोड पे हमारा सामान पड़ा है। 3 दिन से हमारे पास अभी तक इंतजामिया का कोई आदमी हमारे पास नहीं है, DCO का, DPO का, या जो भी इंतजामिया है ज़िले की, अभी तक हमारे पास कोई भी नहीं है हमारी मदद के लिए। तो मोहसिन नकवी साहब, हम आपसे गुजारिश करते हैं कि प्लीज़ आप इनसे पूछें कि हमें लावारिस छोड़ दिए इधर। निगरान हुकूमत है, हम मानते हैं, लेकिन आपके पास सब इख्तियार है, आप सब कुछ करा सकते हैं, कर भी सकते हैं, ठीक है। तो प्लीज़ हमारी मदद की जाए। जी, ये था इलाका मकीन बुंगा सोलंग के जो है इलाका मकीन है। इनका कहना है कि मोहसिन नकवी साहब, आपसे हम गुजारिश करते हैं कि इंतज़ामिया के ज़ुम्मे जो आपने काम लगाए हैं, वो अपने जो काम जो है वो सही तरह से सर अंजाम नहीं दे रहे हैं। आप प्लीज़ आप भी यहाँ पर आकर एक दफ़ा विज़िट करें, ताकि हमारे हालात आपको पता चल सके कि यह इलाका मकीन किस तरह से। ओकाड़ा पाकपतन बहावलपुर के इजला को मिलाने वाला हवेली लखा हैड सलमान की रोड और साय दराज से टूट फूट का शिकार है। अवाम को शदीद मुश्किलात का सामना। यहाँ साबिक वज़ीर आला पंजाब मियाँ मंजूर अहमद वट्टू और नून लीग के मेंबर कौमी असम्बली मियाँ मोहम्मद मोइन खान वट्टू, मेंबर सूबाई असम्बली मियाँ नूरुल अमीन नासिर वट्टू इक़्तिदार में रहे, लेकिन आज तक इस रोड की तमीर पर बिल्कुल तवज्जो न दी गई। इस वक्त हमारे नुमाइंदे चौधरी अब्दुर्रहमान रोड पर मौजूद हैं। मज़ीद तफसीलात इनसे लेंगे। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं हवेली लखा हैड सुलेमान की रोड पर मौजूद हूँ, जो अरसा दराज से टूट फूट का शिकार है। हैड सुलेमान की रोड 3 ज़िलों को मिलाती है, जिसमें उकाड़ा है, बहावल नगर है, पाकपतन है, और यहाँ पर गुजरना हर वक्त मुश्किल हो जाता है। इस वक्त हमारे साथ कुछ शहरी मौजूद हैं, मज़ीद जानते हैं कि इस रोड के बारे में ये क्या कहते हैं। जी बिल्कुल इस तरह ही है भी। ये अरसा दराज से ये रोड जो है ना टूट फूट का शिकार है। हमारे इलाके के जो है इधर सियासतदान बड़े नाम वाले साबिक वज़ीर आला पंजाब मियाँ मंजूर अहमद वट्टू साहब भी इस हल्के से कामयाब रहे हैं। अभी जो हैं MNA मियाँ मोइन वट्टू साहब, इन तमाम जो हैं सियासतदान, इन्होंने कोई इधर काम तरक्याती काम नहीं करवाया। तो ये जो रोड है ना, ये बनना चाहिए, जो कि 3 ज़िला को मिलाता है, पाकपतन, उकाड़ा और बहावल नगर। तो ये रोड बनना चाहिए, ये आवाम का मुतालबा है और हमें ज़रूरत है इस रोड की। हम बहुत परेशान हैं। जी नाज़रीन, जैसा आपने सुना कि शहरियों का कहना है कि यहाँ पर जो हमेशा इक़्तिदार में लोग रहे हैं सियासतदान, जिसमें मियाँ मंजूर अहमद खान वट्टू साहब हैं और मियाँ मोइन खान वट्टू साहब हैं, जो हर मौसम में इधर हुकूमत में रहे हैं। तो ये रोड जो है ये अरसा दराज से टूट फूट का शिकार है। इसकी तरफ किसी ने तवज्जो नहीं दी और शहरियों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि फिल फॉर हैड सुलेमान की रोड की तमीर की जाए। जी, तहसील कोट छुटा के मकीन आज भी इस जदीद दौर में पत्थरों में जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। चोटी बाला के मकाम पर पुल ना होने से हजारों की आबादी का राबता मुनक़ता है और मरीज अस्पतालों में इलाज के लिए बेयारो मददगार पड़े हैं। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदे नज़ीर अंजुम अहमदानी से, जो इस वक्त चोटी बाला के करीब मौजूद हैं। जी, इस वक्त मैं तहसील कोटशुरा के इलाका चोटी बाला, जो मिठावन रोड कोई जो इंतहाई मशहूर रोड कोई है, जहाँ ये रोड कोई, जहाँ पर मैं इस वक्त मौजूद हूँ, रोड के बिल्कुल दरमियान में, जो मिठावन रोड को दरमियान में खड़ा हूँ। ये रोड कोई जो जाती है मुख्तलिफ इलाकों में, जहाँ पर चोटी ज़ेरी और दूसरे दर्जनों मवाज़ात को तबाह बर्बाद करती है, उनकी फसलात तबाह करती है। बस्ती की बस्तियाँ नस्तो नाबूद से इस मिठावन रोड कोई की वजह से मिट जाती हैं। यहाँ पर जब
यहाँ पर जो लोग इलाके के रिहायशी लोग हैं वो कहते हैं कि इस मिठावन रोड को क्रॉस करने के लिए हमें कोई भी हुकूमत पाकिस्तान ने, हुकूमत पंजाब ने कोई पुल वगैरह नहीं दी ताकि हम यहाँ से क्रॉस होकर आगे चक नंगर और वादी नंगर जो कि बेहतरीन इलाका है, चक वादी नंगर वहाँ पर ज़राई इलाके से भी बेहतरीन है, और दूसरे अगर सैर व सियाहत के हवाले से कहा जाए वो भी चक नंगर वादी नंगर एक बेहतरीन इलाका है। उनके यहाँ जो लोग हैं दर्जनों हज़ारों आबादियाँ यहाँ पर इस मिठावन रोड कोई से पानी से गुजर के जाती हैं। जिस तरह आप मेरे कब में देख रहे हैं, लोग मोटरसाइकिल इन उठा कर लेकर जा रहे हैं या यहाँ रोड कोई के पानी से गुजर कर जा रहे हैं। यहाँ के शहरियों ने वज़ीर आला पंजाब और अवामी नुमाइंदगान से मुतालबा किया है कि यहाँ पर एक छोटी सी पुल बना दी जाए ताकि इसका अब रुख करते हैं हरिपुर के खूबसूरत डैम खानपुर का, जिसकी खूबसूरती के बायस मुल्क के दूर दराज के इलाकों से सयाह खींचे चले आते हैं। इस वक्त हमारे नुमाइंदे राशिद महमूद डैम पर मौजूद हैं। मज़ीद तफसीलात इनसे लेंगे। जी राशिद, आगाह कीजिए। जी, मैं इस वक्त मौजूद हूँ हरिपुर के खूबसूरत तरीन जो इलाका है खानपुर डैम। यहाँ पे इस वक्त मेरे साथ कुछ सयाह मौजूद हैं जो कराची से भी तशरीफ़ लाए हैं। इनसे भी बात करेंगे और यहाँ की सहूलियात के हवाले से खुसूसन बात करेंगे कि इतने दूर से जब आए हैं तो यहाँ पे कोई सहूलियात आपको मैसर हुई है या नहीं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुझे आवाज़ में। अच्छा, ये बताएं कि आपको ये कैसा लगा? यहाँ पे बहुत अच्छी जगह है, हम कराची से आ रहे हैं, हम यहाँ पे घूमना है, बहुत मज़ा आ रही है। अच्छा जी, बहुत मज़ा आ रहा है। आप बताएं जी। जी, हम लोग यहाँ पे आए हैं और ये बहुत खूबसूरत जगह है, बस थोड़ा सफाई का और ख्याल रखना चाहिए। यहाँ पे जो TMA है, यहाँ पे जो इंतज़ामिया है TMA, तो आप उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? मैं ये कहना चाहूँगी ये जो जट्टी जगह है जहाँ कश्तियाँ होती हैं, ये तो इनके बहुत ज़्यादा अच्छी सहूलियात इन रखी हुई, लेकिन जो डैम के किनारे हैं वहाँ जो TMA लोग हैं वो बस पैसे ही बटोर रहे हैं। उन्हें चाहिए कि वो सफाई का और भी ख़ास ख्याल रखें। हम कराची से आए हैं और यहाँ पे बहुत मज़ा आ रहा है। हज़ारा अच्छा तो है लेकिन खानपुर की अलग ही बात है। अच्छी जगह ये खानपुर डैम में। हाँ, आप क्यों आई हैं यहाँ पे? खेलने के लिए, एंजॉय करने के लिए। स्पोर्ट में जितनी एक्टिविटी है हमारे पास मौजूद है, पैरासेलिंग है, पैराग्लाइडिंग है, क्लिफ जंपिंग है, उसके बाद जेट स्की है हमारे पास, सोफा राइड है, फैमिली बोट्स हैं, मतलब जितनी स्पोर्ट एक्टिविटी है हमारे पास मौजूद है। और हम सबसे ज़्यादा मेहमानों का इसलिए ख्याल रखा जाता है यहाँ कि ये लोग आएंगे तो हमारे इलाके में एक टूरिज़्म में तरक्की का अमल होगा। इतना था कि ये जट्टी रानी जो जहाँ पे किश्ती रानी होती है, ये बहुत ज़बरदस्त अच्छी जगह है, यहाँ सहूलियात भी मौजूद हैं। लेकिन अगर TMA की बात की जाए तो यहाँ पे खान का डोगरा में मेन बाजार में वोल्टेज की कमी बेशी से शॉर्ट सर्किट शॉपिंग सेंटर को आग लग गई। रेस्क्यू 1122 ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए आग पर काबू पा लिया। मेन बाजार में शराज गारमेंट्स पर शॉर्ट सर्किट की वजह से आग भड़क उठी, जिसने देखते ही देखते तीनों मंजिलों को जल्द ही अपनी लपेट में ले लिया। आग लगने से लाखों रुपए के गारमेंट्स जलकर राख हो गए। शहरियों ने रेस्क्यू 1122 की बर वक्त कार्रवाई को शानदार अल्फाज में खराज तहसीन पेश किया। CCPO लाहौर बिलाल सदीक कमियाना की ज़ेर सदारत लाहौर पुलिस की आला अफसरान के अहम इजलास का इनेकाद। CCPO लाहौर के पुलिस अफसरान को मुहर्रम उल हराम में बेहतरीन सिक्योरिटी इंतजाम पर शाबाश तारीफी सर्टिफिकेट्स देने का ऐलान। इजलास में ज़ेर तफ्तीश मुकदमात, ज़ेर अल्तवा रोड सर्टिफिकेट्स और खामोश मुल्ज़मान के हवाले से कारकर्दगी का तफसीली जायजा। CCPO लाहौर का एक हफ्ते में ज़ेर तफ्तीश मुकदमात और रोड सर्टिफिकेट्स पेंडेंसी जीरो करने का हुक्म। बिलाल सदीक कमियाना का पुलिस स्टेशन में सफाई के बेहतरीन इंतजाम और रिकॉर्ड अपडेट रखने की भी हिदायत। CCPO लाहौर का कहना था कि लाहौर पुलिस के थाने और चौकियां मजलूम और बेकस अफराद के तहफ़्फ़ुज़ की इलामत हैं। मुकदमात की तफ्तीश के तमाम मराहल में जदीद टेक्नोलॉजी को बरोकार लाया जाएगा। सर्टिफिकेट बुनियादों पर तफ्तीशी अमल को आगे बढ़ाया जाएगा। CCPO लाहौर की डिवीजनल SPs को रोजाना की बुनियाद पर पुलिस स्टेशन की मॉनिटरिंग और सरप्राइज विजिट की भी हिदायत है। फराइज की अंजाम दही में किसी किस्म की कोताही और गफलत काबिल कबूल न होगी। पुलिस अफसरान एहलकार अपनी जिम्मेदारियां दिलजोई से अदा करेंगे। शहरियों को इंसाफ की फौरी फराहमी का यकीनी हक दिलाया जाएगा। CCPO लाहौर की हिदायत है, बेगुनाह अफराद की गिरफ्तारी हरगिज बर्दाश्त नहीं करूंगा।
سابق صدر پاکستان میڈیکل ایسوسییشن پنجاب اور سابق صدر پنجاب پیڈیاٹرک ایسوسییشن پروفیسر ڈاکٹر سید مسعود السعید نے جج کی اہلیہ کی طرف سے معصوم بچی پر بہیمانہ تشدد کی شدید مذمت کر دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایسے صفاق درندوں کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ میڈیکل بورڈ نامکمل ہے، اتنے بڑے بورڈ میں بچوں کا ڈاکٹر شامل ہی نہیں کیا گیا۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ چائلڈ اسپیشلسٹ اور بچوں کے سرجن کو بھی میڈیکل بورڈ میں شامل کیا جانا چاہیے۔ ملزمہ کو ضمانت ملنا افسوسناک ہے۔ انہوں نے کہا کہ بچوں کے حقوق اور ان کے تحفظ کے لیے جامع اور مؤثر اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے تاکہ ایسے واقعات کی روک تھام کی جا سکے۔ حکومت کو ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے فوری اقدامات کیے جانے چاہیے۔ واقعے کی ذمہ دار کو عبرتناک سزا دی جائے تاکہ غم زدہ خاندان کو قرار آ جائے۔ انہوں نے بچی کی جلد صحتیابی کی بھی دعا کی ہے۔ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان سے وفاقی وزیر قانون اعظم وزیر سمیت ممبران قومی اسمبلی اور سابق صوبائی وزیر کی ملاقات کرنے والے ممبران قومی اسمبلی میں پیر عمران شاہ، وحید عالم خان، سابق صوبائی وزراء منشاء اللہ بٹ، ملک اکبر چنڑ، ملک نعمان لنگڑیال اور کوارڈینیٹر وزیر اعظم بریگیڈیئر بابر علائل الدین شامل تھے۔ ملاقات میں ملک کی موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی کاوشوں سے ملک ایک مرتبہ پھر ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ ملک میں معاشی سرگرمیوں کا آغاز ہو چکا، عوام بہتر مستقبل کی طرف جانا چاہتی ہے۔ دوست ممالک کے ساتھ تعلقات دوبارہ سے استوار ہو رہے ہیں۔ بارشیں، سازگار موسم، ڈینگی کے سر اٹھانے سے پہلے سے ضلع انتظامیہ متحرک۔ ڈی سی لاہور رافع حیدر کی شہر کے مختلف علاقوں میں فیلڈ ٹیموں کی سرپرائز چیکنگ۔ ڈی سی لاہور نے کلا گجر سنگھ ریلوے اسٹیشن، گیڈن روڈ اور ملحقہ علاقوں کا سرپرائز وزٹ کیا۔ ڈی سی نے انسداد ڈینگی ٹیموں کی حاضری اور کارکردگی کو خود چیک کیا۔ ڈی سی لاہور نے ڈینگی کی روک تھام کے لیے تمام اسسٹنٹ کمشنرز کو فیلڈ میں خود مانیٹرنگ کا حکم دیتے ہوئے کہا کہ ڈیش بورڈ پر روزانہ کی جانے والی ڈینگی سرگرمیوں کو اپلوڈ اور مانیٹر کیا جائے گا۔ ڈینگی ڈیش بورڈ پر جعلی سرگرمیاں اپلوڈ کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ رافع حیدر کا کہنا تھا کہ انڈور اور آؤٹ ڈور ڈینگی سرویلنس پر خصوصی توجہ دی جائے۔ ڈی سی لاہور رافع حیدر کا ہدایت دیتے ہوئے کہنا تھا کہ تمام ہاٹ سپاٹس کو 100% کور کیا جائے گا، کہیں بھی بارش پانی کھڑا نہ ہونا پائے۔ ڈی سی لاہور رافع حیدر نے کہا کہ عوام سے گزارش ہے کہ اپنے گھر اور ارد گرد کے ماحول کو خود ہی صاف ستھرا رکھیں۔ دوسری جانب ایس ایس پی کیپٹن ریٹائرڈ لیاقت علی ملک کی ہدایت پر وہیکل چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن تیز۔ اینٹی وہیکل لفٹنگ سٹاف اقبال ٹام کی کارروائی، 4 رکنی موٹر سائیکل چور گینگ گرفتار۔ ایس پی رانا زاہد نے وہیکل چوری کے تدارک و ملزمان کی گرفتاری کے لیے ڈی ایس پی ملک اعجاز علی کی سربراہی میں ٹیم تشکیل دی۔ ڈی ایس پی ملک اعجاز علی کے مطابق گرفتار میں سرغنہ، علی رضا، حمزہ طاہر، رضوان حسین شامل ہیں۔ دوران تفتیش ملزمان کا متعدد وارداتوں کا اعتراف۔ ملزمان سے 52 لاکھ روپے مالیت کی چوری شدہ 70 موٹر سائیکلیں اور 6 عدد رکشہ برآمد کر لیے گئے۔ ڈی ایس پی اقبال ٹاؤن کے مطابق ملزمان لاہور کے مختلف علاقوں میں وہیکل چوری کی وارداتیں کرتے ہوئے نظر آتے تھے۔ دوسری جانب نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن رضا نقوی کی زیر صدارت لاہور ایئرپورٹ پر اہم اجلاس ہوا، جس میں اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور میں پیش آنے والے واقعے کی ابتدائی رپورٹ پیش کی گئی۔ اجلاس میں صوبائی وزیر ہائر ایجوکیشن منصور قادر، چیف سیکریٹری آئی جی پنجاب، ایڈیشنل آئی جی اسپیشل برانچ، سیکریٹری قانون، ایڈیشنل چیف سیکریٹری داخلہ، اسپیشل سیکریٹری ہائر ایجوکیشن، ڈی آئی جی اسپیشل برانچ فیصل علی راجہ، ڈی آئی جی انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی برانچ سعید محمد امین بخاری، ڈائریکٹر ایف آئی اے اور متعلقہ حکام نے شرکت کی۔ اجلاس کا مزید احوال جانتے ہیں اپنے بیورو چیف چودھری شہباز ارائن سے، جو اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں۔ جی چودھری صاحب بتائیے گا،
इजलास का तफसील से हवाला। जी बिल्कुल, निगरान वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की जेर सदारत इजलास हुआ, जिसमें इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर में पेश आने वाले वाक़े की इब्तदाई रिपोर्ट पेश की गई। इजलास में 3 रुकनी तहकीकाती टीम के कन्वीनर DIG स्पेशल ब्रांच फैसल अली राजा वजीर आला को रिपोर्ट पेश की। वजीर आला मोहसिन रजा नकवी का कहना था कि रिपोर्ट की रोशनी में जुडिशल कमीशन के क़याम का फैसला किया। जुडिशल कमीशन के क़याम के लिए चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ब्यूरो चीफ लाहौर चौधरी शहबाज ज़राई अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि चेयरमैन किसान इत्तेहाद खालिद हुसैन बाट ने कहा है कि हम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर से किसानों के मसाइल हल करने की इस्तदा करते हैं। लाहौर प्रेस क्लब में मीडिया से गुफ्तगू में उनका कहना था कि खुशहाल पाकिस्तान के लिए खुशहाली डैम और कालाबाग डैम की तामीर करना जरूरी हो चुका। मुल्क के 70 से 80% अफराद ज़राअत से वाबस्ता हैं। सूबाई और विफाकी हुकूमत खाद मुआवजे के खिलाफ सख्त एक्शन ले। हुकूमत फौरी तौर पर जहरीले केमिकल वाला दूध मार्केट में फरोख्त करने वाले माफिया के खिलाफ कार्रवाई करे ताकि किसान खालिस दूध की फरोख्त कर सकें। उसके साथ साथ हुकूमत ज़राई ट्यूबवेल का रेट भी यूनिट मुकर्रर करके बिलों का खात्मा करे। सैलाब और कटाव से होने वाली फसलों के नुकसान का फौरी तौर पर अजाला किया जाए। किसान इत्तेहाद के चेयरमैन खालिद हुसैन बाट ने कोहिनूर न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू भी की। उन्होंने मज़ीद क्या कहा, आइए जानते हैं। जी औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का मकसद ये था कि जो मेरे किसानों के इश्यूज़ हैं, जिसमें खाद है, जिसमें हमारी मकई का रेट है, कॉटन का रेट है, गन्ना हमारा आ रहा है, गन्ने का रेट है, और दूसरा जो सैलाब से मेरे किसानों को नुकसान हुआ है उसके हवाले से मैं सूबाई और फेडरल गवर्नमेंट से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि खुदारा मेरे किसान को जो जुल्म हो रहा है, जो वो सैलाब से तबाह हो गया है, उसके लिए कोई रिलीफ का कोई पैकेज का ऐलान करें जो मेरे किसानों को रिलीफ मिले। और जो आर्मी चीफ साहब ने किसानों के लिए 15 लाख एकड़ जो बंजर ज़मीन है वो किसानों को 10 मन गंदम पर देने के लिए ऐलान किया है, हम मशकूर हैं उसके। लेकिन हम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से ये रिक्वेस्ट करते हैं, जो माफिया बैठी है, जो 5-7 बड़े माफिया हैं जो मेरे किसान को आगे नहीं चलने देते, हम उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि उनके खिलाफ भी एक्शन लें और उस एक्शन में हमारी सपोर्ट करें। चोरों की निशानदेही हम करेंगे। हम प्राइम मिनिस्टर जो आएगा और आर्मी चीफ से कहेंगे कि उनके खिलाफ कार्रवाई की। बिल्कुल, हम हुकूमत हमारी सुनती का है, किसानों की कहाँ हुकूमत सुनती है। जब हम धरना देते हैं तो फिर कहते हैं कि आप ज्यादती करते हैं। तो हमारे पास अभी रास्ता कोई नहीं बचा। हम गवर्नमेंट को ये अल्टीमेटम देने आए हैं, सूबाई गवर्नमेंट सारी और फेडरल गवर्नमेंट को, कि अगर अभी किसानों को रिलीफ ना मिला तो हम रोडों पे होंगे और ऐसा बाहर निकलेंगे जो 10 दिन बैठे रहे, फिर उस वक्त तक बैठे रहेंगे इस्लामाबाद में जब तक मुझे रिलीफ मिले। महकमा जेल खानाजात पंजाब की तमाम रीजन्स और वार्ड्स और लेडी वार्ड्स की 2331 असामियों पर भर्ती का अमल जारी है। दरखास्तों की जांच पड़ताल के बाद पहले मरहले में भर्ती के लिए अहले उम्मीदवार की फिजिकल टेस्ट और दौड़ का आगाज कर दिया गया। मर्द उम्मीदवारों के कद, छाती की पैमाइश और नजर का मुआयना, जबकि खवातीन उम्मीदवारों के वजन, कद और नजर का मुआयना किया जा रहा है। मर्द उम्मीदवारों के लिए 7 मिनट में 1 मील, जबकि खवातीन उम्मीदवारों के लिए 10 मिनट में 1 मील दौड़ लगाना लाजिम है। फिजिकल टेस्ट में कामयाब होने वाले उम्मीदवारों का अगले मरहले में गैर जानिबदार टेस्टिंग एजेंसी के जरिए तहरीरी इम्तिहान लिया जाएगा। कामयाबी के बाद तश्कील शुदा बोर्ड उम्मीदवारों के इंटरव्यू करेगा। भर्ती के लिए तश्कील शुदा बोर्ड तालीमी काबिलियत, फिजिकल टेस्ट, तहरीरी इम्तिहान और इंटरव्यू का जायजा लेने के बाद मेरिट की बुनियाद पर उम्मीदवारों की भर्ती का फैसला करेगी। IG जेल खानाजात पंजाब मियां फारूक नजीर का कहना है कि महकमा जेल खानाजात पंजाब में वार्ड्स और लेडी वार्ड की भर्ती के लिए फिजिकल टेस्ट और दौड़ का आगाज कर दिया गया है। भर्ती के अमल को मेरिट की बुनियाद पर शफाफियत के साथ मुकम्मल किया जाएगा। अवामुनास भर्ती के नाम पर पैसे बटोरने वालों और फ्रॉडों के झांसे में मत आए। भर्ती के नाम पर होने वाले पैसों के लेन देन के फ्रॉड का महकमा जिम्मेदार न होगा। भर्ती के अमल में शिकायत की सूरत में उम्मीदवार IG जेल खानाजात के व्हाट्सएप नंबर 0326092398 पर अपनी शिकायत दर्ज करवा सकते हैं
اور اگر کوئی امیدوار روبرو پیش ہونا چاہتا ہے اپنی شکایات کے لیے تو وہ صبح 11 بجے سے لے کر دوپہر 1 بجے تک صدر دفتر میں IGJ خانہ جات کے روبرو پیش ہو کر بھی شکایت کر سکتا ہے۔ پیپلز پارٹی سینٹرل پنجاب کے رہنما فیصل میر نے سی پیک پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ تاریخ میں آصف زرداری سے سی پیک کے بانی کا کریڈٹ کوئی نہیں چھین سکتا۔ نون لیگ کے دوست تاریخ کرنے کی بجائے آصف زرداری کو اس کا کریڈٹ دیں۔ نون لیگ کے دوسرے درجے کی قیادت خواہ مخواہ سی پیک کا کریڈٹ لے رہی ہے۔ صدر آصف علی زرداری نے چین کے ساتھ مل کر سی پیک کی بنیاد رکھی تھی، جس کی وجہ سے ملک میں معاشی استحکام آیا اور متعدد منصوبوں کی بدولت ہی 2,40,000 سے زائد روزگار کے نئے مواقع پیدا ہوئے۔ سی پیک کے حوالے سے مزید ان کا کیا کہنا تھا، آئیے جانتے ہیں۔ میں پیپلز پارٹی کی طرف سے میڈیا کے ذریعے نون لیگ کے دوستوں کو اس بات کی یاد دہانی کروانا چاہوں گا کہ آج سے 10 برس قبل 2013 میں جب صدر آصف علی زرداری نے صدر لی کے ساتھ سی پیک کی بنیاد رکھی تو صدر زرداری نے کہا تھا کہ سی پیک کے ثمرات سے پاکستان کی آنے والی نسلیں ہزاروں سال تک مستفید ہوں گی۔ آج جب صدر زرداری اور صدر لی کے شروع کیے ہوئے سی پیک کے منصوبے کے 10 برس مکمل ہوئے ہیں تو چائنا کے نائب صدر پاکستان میں موجود ہیں اور اس موقع پر مسلم لیگ نون کی سیکنڈ ٹیئر آف لیڈرشپ یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ سی پیک شاید مسلم لیگ نون کا کوئی کارنامہ ہے۔ میں نون لیگ کے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس غلط پروپیگنڈے کو فوری طور پر بند کریں، کیونکہ جس طرح شہید ذوالفقار علی بھٹو سے ایٹم بم بنانے کا کریڈٹ کوئی نہیں لے سکا، جس طرح شہید محترمہ بینظیر بھٹو سے میزائل ٹیکنالوجی کا کریڈٹ کوئی نہیں لے سکا، اسی طرح تاریخ میں صدر آصف علی زرداری سے سی پیک کا بانی ہونے کا کریڈٹ بھی کوئی نہیں لے سکے گا۔ چین کی حکومت کے نمائندے بار بار اس بات کا اعادہ کر چکے ہیں کہ سی پیک کا آغاز صدر زرداری اور صدر لی نے کیا تھا۔ میں نون لیگ کے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ کم از کم چینی حکومت کے موقف کی ہی قدر کریں اور کھلے دل کے ساتھ صدر آصف علی زرداری کو سی پیک کا بانی ہونے کا کریڈٹ۔ اندرون موچی گیٹ محلہ شیعہ کشمیری خواجہ بشارت حسین کربلائی کی رہائش گاہ پر رسم سوئیں مجلس نوحہ خوانی امام حسین علیہ السلام کی گئی۔ مزید جانتے ہیں اپنے رپورٹر عاصم بدر کی رپورٹ میں۔ رسم سوئم مجلس اعضاء و نوحہ خوانی امام حسین علیہ السلام کی سوئم کے سلسلے میں بامقام خواجہ بشارت حسین کربلائی شہداء اسلم پارٹی نے نوحہ خوانی کی، جہاں پر عزاداروں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ نوحہ خوانی میں خواجہ بشارت حسین کربلائی، آغا شاہ حسین قزل باش، خواجہ میسم عباس، شہزادہ نعیم حیدر رضا، آغا منصور علی قزل باش، شہزادہ شفقت رضا، جان محمد، جعفر علی، اکمل بٹ، ملک عارف، آغا زین اور اقبال جعفری نے شریک ہوئے۔ شہزادہ نعیم حیدر کا کہنا تھا عاشوراء محرم کی شب شام غریبہ سے مولا حسین اور ان کے تمام رفقا کی شہادت کے بعد اصل امتحان شریکت الحسین بی بی زینب سلام اللہ علیہ کا شروع ہوتا ہے۔ ظالم یزیدی فوج کربلا کے میدان میں مولا حسین اور ان کے جانثاروں کو ساتھیوں کی لاشوں کو گھوڑوں کی ٹاپوں سے پامال کرتے رہے۔ شام غریبہ کے بعد خیموں کو آگ لگا دی جاتی ہے، سیدزادیوں کی چادریں چھینی جاتی ہیں۔ اصل میں یہاں سے بی بی زینب اور سید سجاد زین العابدین کا امتحان شروع ہوتا ہے۔ اور مجلس کے اختتام پر خواجہ بشارت حسین کربلائی نے آنے والے زائرین میں لنگر حسینی رپورٹ آپ نے جانی، اور اب آپ کو بتائیں کہ آئی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے غیر ملکی بالخصوص چینی شہریوں، حساس اور اہم قومی تنصیبات کے تحفظ میں مصروف تمام فیلڈ فارمیشنز کو شاباش دی۔ ان کا کہنا تھا کہ اسپیشل پروٹیکشن یونٹ، ایلیٹ، پیٹرولنگ سمیت تمام فورسز کا مشکلات کے باوجود فرائض کی بہترین ادائیگی پر تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ان کا کہنا تھا کہ غیر ملکی سرمایہ کاری، انڈسٹری اور تنصیبات پاکستان کی ترقی کی بنیاد ہے۔ ان پروجیکٹس اور غیر ملکی ماہرین کی سیکیورٹی پر مامور افسران اور اہلکار کے لیے الرٹ رہنا لازم ہے۔ ایس پی یو کے افسران اور جوان قومی جوش و جذبے کے ساتھ فرائض ادا کرتے رہیں گے۔ بارڈر چیک پوسٹوں، انتہائی حساس اور چیلنجنگ پوائنٹس پر ایلیٹ فورس نے خود کو بہترین کرائم فائٹنگ فورس ثابت کیا۔ پیٹرولنگ فورسز کے جوان جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے شہریوں کی خدمت و حفاظت کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ پیٹرولنگ فورس نے 579 اشتہاری مجرمان، 418
अदालती मफरूर को गिरफ्तार किया। 579 चोरीशुदा गाड़ियां रिकवर करवाईं और 418 गुमशुदा बच्चों को भी वालिदैन से मिलवाया। पंजाब की एग्जीक्यूटिव पुलिस लॉ एंड ऑर्डर कंट्रोल गैर मुल्की शहरों की हिफाजत इंतहाई जांफिशानी से कर रही है। किसी एक नाखुशगवार वाक़े की वजह से बैनुल अक़वामी सतह पर मुल्क की तशख़्ख़ुस खराब हो सकता है और गैर मुल्की सरमायाकारी रुक सकती है। CTD और स्पेशल ब्रांच इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन से समाज दुश्मन अनासिर के मंसूबे का खात्मा होगा। खबरों की तमाम तर तफसीलात आपने जानी और इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। अपडेट रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।